बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 20 सितंबर 2025 का दिन है और सुबह के 5 बजे हैं। तमाम दरियाओं के हवाले से आपको अपडेट कर देता हूँ। दरिया सतलुज में सैलाबी रेला तो मौजूद है, लेकिन 10,000 क्यूसेक के करीब रात का इजाफा हुआ है और पीछे हरीके पर भी 20-25 हज़ार का इजाफा हुआ है। तो सूरत हाल जो है ना वो थोड़ी बहुत और ख़राब हो सकती है, बाकी ज़्यादा कोई बड़ा ख़तरा नहीं है। दरिया सिंध का सैलाबी रेला इस वक्त जो है वो गुड्डू सखर कोटड़ी पर है और सखर कोटड़ी के दरमियान जो सैलाबी रेला है उसमें पानी का इजाफा हो रहा है। जो गवर्नमेंट के बांध हैं उनके साथ भी लग रहा है और मुख्तलिफ सेवन शरीफ या नवाब शाह या दीगर कुछ इलाकों में है। तो कोटड़ी का जो लेवल है वो जाएगा ऊपर 3.5 से तो ऊपर निकलेगा 3.25 या 4 लाख क्यूसेक तक जाएगा और डाउन स्ट्रीम भी तकरीबन इतना रहेगा, क्योंकि अभी जो अप स्ट्रीम है वो 3,28,000 है, डाउन स्ट्रीम जो है वो 3,06,000 क्यूसेक है। तो 22,000 क्यूसेक जो है वो कोटड़ी की नहरों को दिया जा रहा है। लेकिन अगर बात की जाए पहले की, तो पहले कोटड़ी की नहरों को 42-43,000 क्यूसेक भी दिया जाता था, तो अब मेरे ख्याल में थोड़ा कम दिया जा रहा है। बाकी दरिया बिल्कुल नॉर्मल हो चुके हैं, सिर्फ सतलुज में और सिंध में पानी की सूरत हाल है, ये भी आगे चलकर 4-5 रोज़ में इंशाल्लाह नॉर्मल हो जाएगी। बाकी पीडीएम में पंजाब के जो डीजी हैं इरफान अली काठी साहब, उन्होंने मानसून सीज़न 2025 के अख्ताम का ऐलान किया, क्योंकि ये बारिशी जो स्पेल आखिरी था, यानी जो वस्ती पंजाब या ऊपर मियाँ वाली डेरा इसमाइल खां यानी खैबर पख्तूनख्वा के इलाकों में आगे पंजाब शुमाल मशरक़ी पंजाब लाहौर में या कुछ भारत के ज़ेर इंतज़ाम जम्मू और कश्मीर में भी बारिश हुई, तो इस्लामाबाद वगैरह के दीगर निचले इलाकों में पोठवार वगैरह के, तो ये अपना असर दिखाकर अख्ताम पजीर हुआ है। अच्छा, ये ख़बर भी एक सामने आई थी कि बल्कि मैंने भी आपको दी थी और इदारे भी बता रहे थे उस वक्त मार्च में कि इस मरतबा जो है 25 से 30% ज़्यादा बारिश होंगी और सैलाबों का ख़तरा भी, और दोस्त अब पूछते भी थे तो हम बताते थे कि इस तरह की सूरत हाल है और वही हुआ और वही खदशात है। फिर 1 अगस्त को या जुलाई के आखिरी हफ्ते में जब बताया जा रहा था कि जो सेकंड फेज़ है, चूँकि प्री मानसून 15 जून से 15 जुलाई तक होती है, 15 जुलाई से 15 अगस्त तक मानसून का जो फ़ेज़ 1 होता है और फिर 15 अगस्त से लेकर 15 सितंबर तक मानसून का फ़ेज़ 2 यानी फ़ेज़ नंबर 2। तो जो फ़ेज़ 2 की बात कर रहे थे वो शदीद तरक्की कर रहे थे और ये भी बताया जा रहा था कि जो मानसून है अगस्त के आखिरी हफ्ते में वो शदीद किस्म का होगा और उसमें बहुत ज़्यादा बारिश के इम्कान आते हैं और उसमें मुख्तलिफ जो मौसमियाती मॉडल्स थे, एक्यूमुलेटेड टोटल प्रिसिपिटेशन जिसको हम देख रहे थे कि पानी कितना ज़ख़ीरा और कितना, रेड अलर्ट है, ऑरेंज अलर्ट है, येलो अलर्ट है, ख़ासकर जो भारत के इलाके रियासतें जो हमें मुतासर करती हैं, जैसे हिमाचल प्रदेश से हम मुतासर होते हैं या गुजरात भारती या राजस्थान से जो कि सिंध में उस तरह से बारिशें आती हैं, और बाकी हिमाचल प्रदेश में जो बारिशें आती हैं उससे तो हम मुतासर दरिया की सूरत में होते हैं ना, जैसे ब्यास या सतलुज, वो इकट्ठे होकर पाकिस्तान में दाखिल होते हैं और पिछले गुज़श्ता 2 माह से जिस तरह से उसने बर्बादी की हुई है और अभी तक कम होने का नाम नहीं ले रहा। अब अंदाज़ा करें आज 20 सितंबर हो चुका है और अगले 10-15 दिनों के बाद गंदम की बिजाई का भी जो है वो सीज़न, लोग 20 अक्टूबर के बाद गंदम की बिजाई करते, तो 1 माह रह गया, तो अभी पानी जो है वो खड़ा है, फिर इलाके खुश्क होंगे। तो इस तरह की सूरत हाल, और ऊपर जो जम्मू और कश्मीर के इलाके हैं वहाँ से भी हम मुतासर होते हैं रावी और चनाब के हवाले से। तो बहरहाल कुल मिलाकर जिस तरह से बताया गया था, फिर 29 अप्रैल को भी इदारों ने बताया, पीडीएम में पंजाब ने बताया कि इस मरतबा बहुत ज़्यादा शदीद बारिशें हैं और गैर मामूली सैलाब भी बन सकते हैं, और वही हुआ। अब जो अगले साल के लिए बताया चेयरमैन एनडीए में जनाब लेफ्टिनेंट जनरल इनाम हैदर साहब ने कि 22% उनके मुतलका इस तरह की मुबैना ख़बर मिल रही थी कि 22% ज़्यादा यानी 22% ज़्यादा बारिश होंगी इस सीज़न में। ये इस 2025 से 2026 की अगर बात की जाए तो 2026 में 22% ज़्यादा बारिश होंगी और कुछ बता रहे हैं कि 30% ज़्यादा होंगी। तो अभी से मेंटली तौर पर आप तैयार रहें कि कोई अगला बड़ा सैलाब आ सकता है इसी तरह का। अब एक बात ज़हन में रखिए, मैं बस डाटा की तरफ जाता हूँ, जिस तरह से मुझे फीडबैक मिलता है उसी तरह की मैं वीडियो बनाता हूँ। जब नहीं मिलता तो मैं फिर आपको सिर्फ इतना डाटा बताकर मतलब आपकी जान छोड़ देता हूँ 2-2.5 मिनट की। जब लोग बहुत ज़्यादा कॉल्स करते हैं और बहुत सारे सवालात पूछते हैं तो मेरे जहन में वो सवालात उभरते मैं आप तक पहुँचा देता हूँ। अच्छा, एक तो आपने जो आपके मकानात वगैरह हैं, सर्वे जिन इलाकों में नहीं हुआ तो आपने मकानात वगैरह को छेड़ना नहीं है। आपके कच्चे घरौंदे गिरे पड़े हैं, गार्डर, टीआर या बांस वगैरह, ये जो भी चीज़ें हैं, या आपका दरवाज़ा है वो ऐसे मट्टी में खड़ा हुआ है और बाकी इधर उधर से मड हाउसेज हैं आपके, यानी वो मट्टी वाले,
تو وہ گرے پڑے ہیں، تو آپ نے انہیں جب تک کہ آپ کا سروے نہیں آتا آپ نے اس کو چھیڑنا نہیں ہے. ہو سکتا ہے اس کے اوپر آپ کی تصویر بنے یا کوئی ڈیوائس کے ذریعے لوکیشن یہ وہ سارا ڈیٹا، کیونکہ ایگزیکٹ ڈیٹا لینا ہوتا ہے، ایکوریٹ. اچھا، اس کے بعد جو اگر پختہ مکان ہے تو بھی آپ کی دراڑیں وغیرہ پڑی ہوئی ہیں تو اس کو بھی آپ نے دکھانا ہے. ہو سکتا پارشل ڈیمیج میں آپ کو وہ مکان آ جائے گا، آپ کو 5 لاکھ ملے گا. اگر فل آپ کا مکان مکمل طور پہ گر گیا ہے تو اس کا گورنمنٹ آف پنجاب آپ کو 10 لاکھ دے گی. اور ایک مویشی جو چھوٹا بکری بھیڑ وغیرہ اس کا 50,000، اور جو بڑے والا ہے اس کا جو ہے وہ 5 لاکھ. تو اب تک بتایا جا رہا ہے کہ 829 کے قریب غالباً جو مویشی ہیں وہ بہہ گئے ہیں، جس کے لیے گورنمنٹ کمپنسیٹ کرے گی ان متعلقہ لوگوں کو جن کے، اور باقی مکانات میں بڑی مقدار میں بڑے لیول پہ اس کا کمپنسیشن ہوگی یا بہت بڑی مالی امداد ہوگی، کیونکہ یہ ڈیزاسٹر ستلج کا بھی تھا، راوی کا بھی تھا، چناب کا بھی تھا. پھر جہاں پر یہ دونوں جیسے چناب اور راوی ملتے گئے، کبیر والا میں ملے اس نے تباہی اور بربادی کر دی. پھر آگے ملتان، بند بوسن، ضلع خانوال کے جو کبیر والا تحصیل کے علاقے متاثر ہوئے. راوی کی بات کرتے تو پیچھے راوی جہاں سے چلا بربادی کرتا ہے، اور تحصیل میاں چنو جو ہمارا ڈسٹرکٹ خانوال ہے اس کی بھی، اور پیچھے سائیوال، کمالیہ، ہڑپا، چیچاوطن، یہ سارے علاقے جات، اور آگے شجاباد، جلال پور، پیروالا، علی پور کے جو حشر کیا وہ تو آپ سب نے دیکھا. پھر ستلج جلال پور پیروالا کے ساتھ مل گیا، ستلج جہاں سے گنڈا سنگھ والا پہ چلا اور تمام جو اضلاع ہے وہاں سے بربادی کرتا ہوا نکلا گیا. پھر آگے رحیم یار خان راجن پور میں یہ سارے مل کر گئے. تو صورتحال اس طرح کی. تو بہرحال اب اگلے سال کے لیے آپ نے یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ اگر آپ ابھی مکان آپ کے گر چکے ہیں تو آپ نے دوبارہ آباد کاری کرنی ہے، تو اس کے اوپر آپ نا 3، 4، 5 فٹ کا اور تھلا ٹبا ٹیلا بنا لیں تاکہ اگلے سیلاب سے بچا جا سکے. تو اس طرح کے انتظامات کریں. ہو سکتا ہے اگلا سیلاب جس طرح سے بتایا جا رہا ہے، اب دیکھو سب کچھ میرے اللہ کے اختیار میں ہے، تو پھر اور صورتحال خراب ہو سکتی ہے. ستلج میں گنڈا سنگھ والا پر جو ہے وہ 1,08,040 کیوسک ہے، اور پونگ ڈیم کا جو لیول ہے وہ 1,395 فیٹ تک گیا تھا. اب تھوڑا کم کر دیا گیا کیونکہ پانی زیادہ نکالا جا رہا ہے. 1,394.25 فیٹ تک آ چکا ہے. میکسیمم 1,400 فیٹ ہے. 42,000 کیوسک وہاں پہ اپ سٹریم ہے، اور ڈاؤن سٹریم 60,000 کیوسک ہے، یعنی 59,829 کیوسک. اور بھاکڑا کی بات کرتے تو 1,677.78 فیٹ یعنی 1,680 فیٹ تک پہنچ چکا تھا، 1,678 فیٹ تک پہنچ چکا تھا، اور 1,680 فیٹ اس کا لیول تھا. تو 2 فٹ رہ گیا تھا. تو اس میں کچھ کہتے تھے کہ پانی کو تھوڑا نکال لیا جائے، اور کچھ کہتے تھے، یہ لمبی ویڈیو ہو جائے گی ڈیٹیل بتاتے ہوئے، کہ نہیں رہنے دیں، اب 2 فٹ رہ گیا تو کوئی حرج نہیں اس میں، کیونکہ 3-4 فٹ اوپر تک لے کے جا سکتے اگر مزید بارشیں ہو گئی. تو بہرحال فی الحال تو 56,334 کیوسک آپ سٹریم ہے، اور ڈاؤن سٹریم 40,000 کیوسک ہے. ہریکے پر جو ہریکے براج جہاں پہ ستلج اور بیاس آپس میں ملتے ہیں وہاں پر 1,61,053 کیوسک آپ سٹریم ہے، اور ڈاؤن سٹریم 1,42,038 کیوسک ڈاؤن سٹریم ہے. اور باقی وہاں پر بھارت کی راجستھان یا دیگر فیروز پور وغیرہ کی نہروں کو پانی دیا جا رہا ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پہلے 1,26,000 ڈاؤن سٹریم تھا تو 98,000 گنڈا سنگھ والا بن رہا تھا، اب 1,42,000 ہے، یعنی آپ سمجھ لیں کہ 18-20,000 زیادہ ہوا ہے. تو گنڈا سنگھ والا 1,08,000 پہ چلا گیا. ہو سکتا ہے 5-10 ہزار اوپر چلا جائے یا 1,20,000 تک چلا جائے، تو کوئی زیادہ بڑا خطرہ نہیں ہے. اب گنڈا سنگھ والا پر 1,08,040 کیوسک، سلیمان کی پر 70,179، اسلام پر 66,407، راوی میں جسر پر 8,098، شادرہ پر 9,613، بلو کی پر 23,575، سدنائی براج پر 9,993 یعنی 10,000 کیوسک. دریا چناب میں مرالا پر 32,000، خان کی پر 34,000، قادر آباد پر 24,000، تریمو براج پر چنیوٹ پر 19,000، تریمو براج پر 44,000، پنجنت پر 1,20,000. منگلا ڈیم سے 9,000 کیوسک، رسول پر سے اخراج نہیں ہو رہا. دریا سندھ میں تربیلا ڈیم سے 1,37,000، کابل دریا میں 22,700 کیوسک، کالا باغ پر 1,48,000، چشمہ پر 1,58,000، توسا پر 1,54,000 کیوسک، اور گڈو براج پر آپ سٹریم 3,74,000 بلکہ 3,76,000 کیوسک ہے، ڈاؤن سٹریم 3,47,960 کیوسک. سکھر پر آپ سٹریم 4,82,000 کیوسک، ڈاؤن سٹریم 4,28,710 کیوسک. کوٹری پر آپ سٹریم 3,28,000 کیوسک، ڈاؤن سٹریم 3,06,887 کیوسک. اور یہ کوٹڑی کا لیول جائے گا اوپر، جیسا کہ میں نے شروع میں آپ کو بتایا کہ 3.5 سے اوپر 3.25-4 تک جائے گا، اور تھوڑا ٹائم لے گا. ابھی 48 گھنٹے بڑھے گا، پھر لیول پہ رہے گا، پھر نیچے ہوگا. تو جس طرح سے گڈو سکھر نے 6-7 دن لگائے، تو اسی طرح یہ بھی لگائے گا. بہت شکریہ. چینل کو سبسکرائب کر دیں. اللہ حافظ.